बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं दोस्तों स्पीक्स और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, डॉक्टरों का मिरासी गंदा अंडा, ना खानदानी ना नस्ली, वो अपने ही वालिदैन की तरबियत पर सवालिया निशान उठाने वाला और अपने ही असातिज़ा की यानी कि अपने असातिज़ा को वही लोग इज़्ज़त देते हैं जो कि हिलाली होते हैं। इसके अलावा डॉक्टर साहब ने अपने असातिज़ा के खिलाफ बोलकर खुद अपनी ही तरबियत का जो है वो शो ऑफ किया है। और इसके अलावा डॉक्टर साहब आपने क्या चने देकर डिग्री हासिल की है, ये वो तमाम रिमार्क्स हैं जो डॉक्टर अफान कैसर साहब के बारे में किए जा रहे हैं और ये अल्फाज उनके बारे में क्यों इस्तेमाल किए जा रहे हैं ये आपको इसी वीडियो में डिटेल के साथ बताऊंगा। मगर उससे पहले गुजारिश है कि वो लोग जो कि असातिज़ा की इज़्ज़त नहीं करते हैं, हमारे माशरे के अंदर असातिज़ा की इंतहाई जो है उनको काबिल इज़्ज़त निगाह से देखा जाता है। उनकी बहुत सारी सर्विसेज हैं, पूरी पूरी ज़िंदगी जो है वो अपने माशरे के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने जो तलब इल्म है उनकी ज़िंदगी संवारने के लिए कर देते। तो वीडियो के शुरू के अंदर असातिज़ा की इज़्ज़त को सबसे पहले रखते हुए इस बात की बात करेंगे कि असातिज़ा की इज़्ज़त के ऊपर किसी भी तरह का कोई समझौता नहीं किया जा सकता। और डॉक्टर अफान कैसर ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं असातिज़ा के बारे में, उनकी इंतहाई सख्त अल्फाज में मैं खुद मजम्मत करता हूँ। मैं खुद जो है वो एक टीचर का बेटा हूँ, तो इस नाते भी मेरा ये फ़र्ज़ बनता है मैं उसके ऊपर बात करूँ जो कि डॉक्टर अफान कैसर ने असातिज़ा के बारे में बात की है, उनकी एक तरह से तौहीन की है, उनके खिलाफ जो है वो गंदे अंडे गधे घोड़े जैसे अल्फाज जो है वो इस्तेमाल किया है। तो इनकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं डॉक्टर अफान कैसर की, जो कि नित नए तरीकों से हर उस कोशिश के बावजूद जिसके ऊपर उनको व्यूज मिले, हर उस पॉइंट के ऊपर आपको बात करते हुए नजर आएंगे जो कि उस वक्त ट्रेंडिंग में होगा, हर उस मौके की तलाश में रहते हैं जो कि उस वक्त सबसे ज्यादा लाइमलाइट में होगा। तो डॉक्टर अफान कैसर साहब किसी भी ऐसे मौके को हाथ से नहीं जाने देते जिसके ऊपर उनकी जो है वो कोई ना कोई रिमार्क्स ना आए। वो सीजनल कोई चीज़ हो, वो वायरल कोई चीज़ हो, वो वायरल टॉपिक हो, वो वायरल आप किसी भी तरह की आपको एक पॉइंट मिलना चाहिए, डॉक्टर अफान कैसर के अल्फाज आपको इस मौके के ऊपर ज़रूर मिलेंगे। यही हुआ डॉक्टर अफान कैसर साहब की एक पॉडकास्ट, उनकी सूबाई वज़ीर तलीम राना सिकंदर हयात साहब के साथ एक पॉडकास्ट की जिसमें उन्होंने डिफरेंट मौज़ूआत के ऊपर बात की। नो डाउट बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने अपनी पॉडकास्ट का आगाज़ किया, बहुत से ऐसे अहम मसाइल के बारे में बात की, लेकिन वहीं पर जाते जाते डॉक्टर अफान कैसर ने अपने आप दिखाया जब पॉडकास्ट के तकरीबन एंड में उन्होंने और असातिज़ा की तैनातियों के ऊपर बात की, असातिज़ा को गंदे अंडों से तशबीह दी, असातिज़ा को जो है वो गधे गोरे जैसे अल्फाज से जो है वो मुखातब किया और कहा कि इनकी जो है वो सिफारिश के ऊपर भर्तियाँ की जाती है। हमारे सिस्टम के अंदर जो गलतियाँ हैं, जो हमारे सिस्टम के अंदर जो तब्दीलियाँ आ रही हैं, जो कि हमारे सिस्टम की खराबियाँ कह लें, उनको असातिज़ा के साथ जो है वो उन्होंने एक तरह से अटैच करने की कोशिश की, जिसके ऊपर राना सिकंदर हयात ने भी उस तरह से कोई मौक़िफ़ नहीं दिया और उनकी हाँ में हाँ मिलाते हुए ये कहा कि आप बहुत हद तक जो है वो दुरुस्त बात कर रहे हैं। लेकिन सूबाई वज़ीर तालीम साहब राना सिकंदर हयात साहब से भी गुजारिश है कि आप अपने असातिज़ा को तो जो सबसे पहले प्रोटेक्ट कर ले। एक तरफ आपने पॉडकास्ट में वाज़ेह तौर पे ये कहा कि आप कोई एक केस इनके टेन्योर के अंदर जो है वो ला के दिखा दे जो कि सिफारिश के ऊपर जो है वो भर्तियां की गई हों, बल्कि आपने ये कहा है कि ऐसे असातिज़ा के खिलाफ जो है वो बहुत सारी कार्रवाइयां की गई हैं जो कि अपने फ़राइज़ सही तरह से अंजाम नहीं दे पा रहे थे। लेकिन दूसरी तरफ आपने असातिज़ा को जो है वो जब उनके खिलाफ इतनी बड़ी बात कर दी गई, आपकी अपनी जो है वो मिनिस्ट्री के लोग जिसको आप प्रेजेंट कर रहे हैं, जिसको आप सूबाई वज़ीर हैं एजुकेशन के, तो आपको इस बात के ऊपर लाजमी तौर पर उनको मजम्मत करनी चाहिए कि आप अपने अल्फाज का चुनाव जो है वो सही करें। सही और गलत की बात बाद में करेंगे, लेकिन आप जिन अल्फाज से असातिज़ा को जो है वो मुखातब कर रहे हैं, जो गंदे अंडे उनको कह रहे हैं, जो उनको गधे घोड़ों से तशबीह दे रही है, उसके ऊपर आपको लाजमी तौर पे डॉक्टर अफान कैसर की जो है वो तौसीक करनी चाहिए थी, उन्हें बताना चाहिए था कि आप इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल ना करें। बहरहाल इसके ऊपर और भी मैंने 2-4 वीडियोज़ देखी जिसमें लोग ये पिछले 25 सालों के अंदर वो बड़े बावसूख ज़राए के साथ ये बात कहने को तैयार है कि पिछले 25 सालों के दौरान जो है वो किसी भी तरह की असातिज़ा की आप कह लें कि सिफारिश के ऊपर भर्तियां उस तरीके से नहीं की गई हैं। वो मेरिट के ऊपर 100% मेरिट के ऊपर जो है वो बच्चों को जो है वो तालीम दे रहे हैं, अपनी उनकी तैनातियां बिल्कुल जो है वो मेरिट के ऊपर है, किसी भी तरह की कोई सिफारिश के ऊपर उनकी तैनातियां नहीं की गई। लेकिन डॉक्टर अफान कैसर को जो है वो एक पॉइंट चाहिए था, एक ऐसा उस पॉडकास्ट के अंदर मटीरियल चाहिए था, ऐसा चंक चाहिए था जिससे पता चले कि डॉक्टर अफान कैसर ने पॉडकास्ट किए, तो वही किया। मुल्क भर के अंदर असातिज़ा का एक कह लें कि बड़ा ही अग्रेसिव रिस्पांस उसके ऊपर आया।
آپ خود ڈاکٹر عرفان قیصر کی پوڈکاسٹ میں جائیں، ان کے نیچے جو کمنٹس کے اوپر ان کی جو ایک طریقے سے ماں بہن ایک کی گئی ہے ان لوگوں کی طرف سے جو کہ اساتذہ سے محبت کرتے ہیں، جو کہ خود میرے خیال میں بذات خود بھی ٹیچر ہے، جب آپ ان کی عزت کے اوپر کوئی بات کریں گے، ان کی عزت اچھالنے کی کوشش کریں گے، تو آپ یہ قطعاً ان سے توقع نہ کیجیے گا کہ وہ آپ کی عزت دوبارہ کریں گے۔ لوگوں نے آپ کے والدین کی تربیت کے اوپر بات کر دی ہے، لوگوں نے آپ کی اپنی تربیت کے اوپر بات کر دی ہے، لوگوں نے یہ تک بات کر دی ہے کہ آپ بھی کسی استاد سے پڑھے ہوئے ہیں، آپ بھی کسی کہہ لیں کہ ادارے سے ہی پڑھ کے آئے ہیں، یا آپ نے کوئی کہہ لیں کہ افلاطونی ڈگری نہیں حاصل کر لی جو کہ کوئی اور نہیں کر سکتا، یا کوئی آپ کی طرح سے نہیں بن سکتا۔ تو اس طرح کا جو بھاشن دینے سے پہلے میں اس میں کوئی بھی معذرت کے ساتھ کوئی بھی لحاظ اس لیے نہیں کروں گا کیونکہ ایک ایسے طبقے کے بارے میں بات کی جو کہ ایک پیغمبری شعبہ ہے، ایک آپ تمام اساتذہ کو جو ہے وہ اس طرح سے رگڑا نہیں دے سکتے کہ وہ جو ہے وہ سفارش کے اوپر بھرتی کیے گئے ہیں۔ آپ انتہائی گندے الفاظ ان کے بارے میں استعمال کر رہے ہیں جو کہ کسی بھی طرح سے قابل برداشت نہیں ہے۔ میں بذات خود ایک ٹیچر کا بیٹا ہوں، اور میں اپنے باپ کے اوپر مجھے فخر ہے کس طریقے سے انہوں نے اپنی سوسائٹی کی جو ہے وہ ان کو سرو کیا ہے، کس طریقے سے پڑھایا ہے۔ آپ آج سے 40-50 سال پیچھے چلے جائیں، 30 سال پیچھے چلے جائیں، آپ کو کون سے پی ایچ ڈی کے جو ہے وہ اسکالرس ٹیچر آپ کو پڑھا رہے تھے؟ کون سے آپ نے کہا کہ جو میٹرک پاس ٹیچر ہیں وہ جو ہے پڑھاتے ہیں، اور انہوں نے کس طرح سے ان کی جو ہے وہ تربیت کرنی ہے؟ تو 40-50 سال پہلے کون سے آپ کو جو ہے وہ پی ایچ ڈی کے ٹیچر پڑھا رہے تھے؟ کون سے آپ کو ایم فل کے ٹیچر پڑھا رہے تھے؟ ٹاٹ سکول سسٹم کے اندر بیٹھ کر پڑھنے والے اور پڑھانے والے آج کے دور میں اگر وہ ایم فل پی ایچ ڈی کر کے بیٹھے ہیں تو وہ انہی اساتذہ کی جو ہے وہ مرہون منت ہے جنہوں نے ٹاٹ کے اوپر بیٹھ کر ان کو جو ہے پڑھایا ہے۔ لیکن بدقسمتی سے کہتے ہیں کہ جب کوئی کسی کو اب اس طرح سے الفاظ جو ہے وہ میرے خیال میں تھوڑے سے غیر مناسب ہو جائیں گے، لیکن یہ ہے کہ ڈاکٹر عرفان قیصر صاحب کو لازمی طور پر سوچنا چاہیے تھا کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں، کس طبقے کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ اگر انہوں نے تنقید بھی کرنی تھی تو کم از کم اپنی تربیت کو شو کرتے ہیں۔ آپ ایک ڈاکٹر ہیں، آپ کے پاس اچھے الفاظ کا ذخیرہ ہوگا، آپ کے پاس اچھی وکیبلری ہوگی، تو آپ ان الفاظ کا استعمال کریں جو کہ آپ کو زیب دیتے ہیں۔ آپ اس طرح سے غیر مہذب اور غیر پارلیمانی جو الفاظ ہیں وہ کم از کم اساتذہ کے بارے میں جو ہے وہ استعمال نہ کریں۔ اس کے اوپر آپ کو لازمی طور پہ معافی مانگنی چاہیے، آپ کو اپنے بیان کی جو ہے اس کے اوپر معذرت کرنی چاہیے۔ تمام اساتذہ سے جو ہے وہ ایک اس طرح سے کھلے دل کے ساتھ معافی مانگیں، ان سے اپنے جو ہے وہ جذبات کا اظہار کریں۔ جو لوگ آپ کی باتوں سے دل برداشتہ ہوئے ہیں، جن کو دکھ ہوا ہے آپ کی باتیں سن کے، ان سے جو ہے وہ آپ کو لازمی طور پہ معذرت کرنی چاہیے۔ اینڈ پہ ایک سے سادی شیرازی جو ہے وہ ان کا ایک کال آپ کے سامنے شیئر کرنا ہے، وہ جو کہ اس تمام تر ویڈیو کا جو ہے وہ کہہ لیں کہ ایک اس کو کور کر دے گا، کہ اس کا ایک مفہوم میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، جس میں وہ کہتے ہیں کہ اسادی شیرازی کبھی بھی گھٹیا نسل کے انسان کو جو ہے وہ اپنے عقل کی بات یا سبق مت دے، کیونکہ یہی گھٹیا انسان جو ہے جب وہ سیکھ لے گا تو وہ اپنے اساتذہ کے بارے میں ہی گلا کرے گا۔ تو یہ ایک میسیج تھا ان لوگوں کے لیے، سمجھ آ گئی ہوگی جن کے بارے میں بات کی جا رہی ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ ڈاکٹر عرفان قیصر اس کے اوپر جو ہے وہ لازمی طور پہ فیڈ بیک دیں گے، اساتذہ سے جو ہے وہ معافی مانگے گی۔ آپ کو بہت ہی دفعہ جو ہے آپ کو سبق تو خیر مل چکا ہے، لیکن آپ وہ تربوز کی بات ہو، وہ سموسے کی بات ہو، وہ جیلا فوڈ پوائنٹ کی بات ہو، آپ بیٹھتے وہی جا کے ہیں جہاں پہ آپ ایک دفعہ ان کے اوپر جو ہے وہ تنقید کرتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ اساتذہ سے بھی معافی مانگیں گے اور ان کی جو ہے وہ دل آزاری پہ ان سے معذرت کریں گے۔ اسی کے ساتھ ہی اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔